बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। माह रमज़ान अपनी तमाम तर फजीलतों, बरकतों और रहमतों के सबब ख़ास अल्लाह का महीना है और खुश नसीब हैं वो लोग जो इस माह मुक़द्दस में अल्लाह सुब्हानो तआला की खुशनुदी हासिल करने के लिए अपना कीमती वक्त अल्लाह के हज़ूर अल्लाह की इबादत में गुजारते हैं। चुनाचे मुस्लिम शरीफ में अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, अगर कबायर कबीरा गुनाहों से बचा जाए तो जुम्मा से जुम्मा पाँचों नमाजें और एक रमज़ान से दूसरे रमज़ान तक के जितने गुनाह होते हैं वो सारे के सारे अल्लाह सुब्हानो तआला माफ़ फरमा देते हैं। इसी तरह कंजुल ईमान में लिखा है कि अगर किसी ने जुम्मा अच्छे अंदाज में गुजार लिया तो बाकी दिन भी इसके अच्छे अंदाज में गुजर जाएंगे, और जिसने रमज़ान अच्छे अंदाज में गुजार लिया तो आने वाला पूरा साल इसका अच्छे अंदाज में गुजार दिया जाएगा। इमाम रब्बानी मुजद्दिद अलफ़सानी रहमतुल्लाह अलैह अपनी मकतूबात में फरमाते हैं कि ये रमज़ान का महीना आने वाले साल का एक नमूना होता है। जिस अंदाज से बंदा गुजारता है अल्लाह ताला बकिया साल इसे इन्हीं अमाल की तौफीक अता फरमा देता है। मिसाल के तौर पर एक नौजवान अगर ये चाहता है कि मैं अपनी आँखों का परहेज़ करूँ, यानी गैर महरम से अपनी आँखों को बचाऊँ, तो वो रमज़ान में इसकी मशक कर ले। अगर पूरा रमज़ान गैर महरम से नज़र बचा ली, बकिया पूरा साल अल्लाह ताला इसको तौफीक अता फरमा देंगे। आप पूरा रमज़ान तहज्जुद की पाबंदी कर लीजिए, तिलावत की और दीगर इबादत की पाबंदी कर लीजिए, और फिर देखिए किस तरह बकिया पूरा साल वो काम आपके लिए आसान हो जाते हैं, यानी अल्लाह ताला इन कामों की तौफीक दे देते हैं। यही वजह है कि हमारे इस्लाफ और अकाबिर रमज़ान मुबारक के महीने को बड़े ही एहतमाम के साथ गुजारते थे। बुखारी शरीफ की रवायत है कि एक साबिया हज पर जाना चाहती थी, खावंद ने ना कर दी। इसने अपने खावंद से पूछा कि क्यों ना जाऊं, तो कहने लगा कि सवारी नहीं है। इस साबिया ने कहा कि तेरा ऊँट तो घर के अहाता में बंधा हुआ है। खावंद कहने लगा, इस ऊँट के मुतल्लिक मैं पहले से ही सदका की नीयत कर चुका हूँ, लिहाजा अब वो मेरा नहीं, वो अल्लाह की अमानत है, लिहाजा अब मैं तुम्हें इस पर नहीं ले जा सकता। वो साबिया खामोश हो गई और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर हाजिर हो गई और कहने लगी, ए अल्लाह के नबी, मेरा बड़ा ही जी करता था कि मैं अल्लाह के हुजूर हाजिर हो जाऊं, मगर मेरे खावंद ने कहा कि सवारी नहीं, और इसने अपना ऊँट अल्लाह की राह में सदका कर दिया है, इसलिए अब इस पर नहीं ले जा सकता। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले तो इस साबिया के खावंद को समझाया कि देखो, ये हज का अमल भी अल्लाह के रास्ते पर जाने का ही अमल था। तुम अगर इस ऊँट पर अपनी बीवी को ये हज करवा देते तो इसमें कोई हर्ज नहीं था, लेकिन साथ ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस औरत को ये फरमा दिया कि अच्छा, अब तुम रमज़ान में उम्रा कर लेना, इसका सवाब मेरे साथ हज करने के बराबर होगा। रमज़ान मुबारक के महीने को अल्लाह सुब्हानो तआला ने ऐसी फजीलत अता फरमाई है। चुनाचे कंजुल इमाल में है कि जब रमज़ान की पहली रात आती है तो शयातीन और सरकश जन्नात को कैद कर दिया जाता है और बांध दिया जाता है। जहन्नम के सारे दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं जो पूरा रमज़ान बंद रहते हैं, और जन्नत के सारे दरवाजे खोल दिए जाते हैं और इन दरवाज़ों को पूरा महीना बंद नहीं किया जाता। और एक निदा देने वाला फरिश्ता हर रात ये निदा देता है, ए नेकी के मतलाशी आगे बढ़, ए बुराई की तलाश करने वाले थम जा, रुक जा। हर रात में अल्लाह ताला जहन्नम से जहन्नमियों को बरी फरमा देते हैं। मोहतरम नाज़रीन, अब यहाँ ये सवाल भी जहन में आता है कि जब शयातीन को बांध दिया जाता है तो फिर बुराई क्यों कर हो सकती है? तो उलमाए कराम ने इस सवाल के मुतअद्दिद जवाबात दिए हैं। हकीकत के करीब तरीन ये है कि जब किसी इंसान का नफ्स सारा साल शैतानी ख्वाहिशात और लज्जतों में जकड़ा रहता है तो इसमें इस कदर खबास्तें पैदा हो चुकी होती हैं कि बेशक शयातीन कैद में होते हैं, तो ऐसे इंसान से बुराई सरजद करवाने के लिए इसके नफ्स की खबासत ही काफ़ी होती है। लिहाजा वो इंसान को गुनाहों पर उकसाए रखता है। या पर बुरे दोस्त भी हो सकते हैं, यार बद, इनकी वजह से इंसान रमज़ान में भी नेकी के कामों में नहीं आता। इस मसले के लिए एक खूबसूरत मिसाल दी जाती है कि जब लोहे को दहकती हुई भट्टी में डाला जाए तो वो हरारत की शिद्दत के सबब सुर्ख हो जाता है।
اور پھر اس لوہے کو بھٹی سے باہر نکال بھی لیں تو وہ فوراً ٹھنڈا نہیں ہو جاتا بلکہ گھنٹہ 2 گھنٹے گرم ہی رہتا ہے۔ تو شیطان نے انسان کو گناہوں کی بھٹی میں اس قدر گرما دیا ہوتا ہے کہ ان لوگوں کے لیے رمضان کا مہینہ آ بھی جاتا ہے تو وہ گرمی اس طرح موجود رہتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس بندے کو رمضان المبارک کے اندر موت آ گئی تو اللہ تعالیٰ اس کو جنت کے اندر داخل فرما دیتے ہیں۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان فرماتی ہیں کہ رمضان المبارک میں نبی علیہ السلام عبادات میں اتنی محنت فرماتے تھے، مشقت اٹھاتے تھے کہ رمضان کے علاوہ کسی اور مہینے میں اس قدر محنت نہیں فرماتے تھے۔ ایک اور روایت میں ہے، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جب رمضان کا مہینہ آتا تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی تہبند کو کس کے باندھ لیتے تھے، پھر پورا مہینہ گزرنے تک اپنے بستر پر واپس نہیں آیا کرتے تھے۔ اللہ اکبر۔ بہقی شریف کی ہی ایک اور روایت ہے کہ جب رمضان کا مہینہ آتا تھا تو نبی علیہ السلام کے چہرے کا رنگ بدل جاتا تھا اور نبی علیہ السلام نوافل کثرت کے ساتھ ادا فرماتے تھے اور اپنی دعا میں اللہ کے سامنے اس قدر عاجزی کرتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ انور سرخ ہو جایا کرتا تھا۔ چنانچہ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو، تمہارے اوپر ایک بڑا برکت والا مہینہ آ گیا ہے، ایسا مہینہ کہ جس میں ایک رات ہے جو کہ 1000 مہینوں کی عبادت سے بھی افضل رات ہے، ایک ایسا مہینہ جس کے روزے کو اللہ رب العزت نے فرض فرمایا اور رات کے قیام کو اللہ نے اپنے قرب کا ذریعہ بنایا۔ جس نے رمضان میں نفل عمل کیا ایسے اجر ملے گا جس طرح اس نے رمضان کے علاوہ فرض عمل کیا تھا، اور جس نے ایک فرض پر عمل کیا اس کو غیر رمضان کے 70 فرض کے برابر اجر عطا کیا جائے گا۔ اس حدیث مبارکہ سے ثابت ہوا کہ اللہ سبحانہ وتعالی رمضان المبارک میں انسان کے اعمال کا اجر 70 گنا بڑھا دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ چنانچہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، یہ صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا بدلہ جنت ہے۔ اس مہینے کے پہلے 10 دن رحمت، درمیان کے 10 دن مغفرت کے اور آخری 10 دن آگ سے آزادی کے ہیں۔ محترم ناظرین، امام ربانی مجدد الافسانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی مکتوبات میں فرماتے ہیں کہ اے کاش پورے سال کی برکتوں کو رمضان المبارک کی برکتوں کے ساتھ وہ نسبت ہوتی جو ایک دریا کو سمندر کے ساتھ ہوتی ہے، مگر وہ بھی نہیں ہے، یعنی اس مہینے کی برکتیں دریا کے مقابلے میں سمندر سے بھی کئی گنا زیادہ ہیں۔ چنانچہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اس مہینے میں 4 اعمال زیادہ کرو، جن میں سے 2 عمل تو ایسے ہیں کہ جن سے تم اپنے رب کو راضی کرو، جبکہ 2 عمل ایسے ہیں کہ ان کے سوا کوئی چارہ ہی نہیں ہے۔ لہٰذا وہ 2 باتیں کہ جن کے ذریعے تم اپنے رب کو راضی کرو، اللہ کی وحدانیت کا اقرار زیادہ کرنا اور توبہ استغفار زیادہ کرنا، جبکہ دوسری 2 چیزیں یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے جنت مانگیں اور جہنم سے پناہ مانگے۔ محترم ناظرین کرام، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ سے یہ 4 اعمال ثابت ہیں کہ جن کی رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں کثرت کرنی چاہیے۔ نمبر 1، زیادہ سے زیادہ کلمہ پڑھیں، لا الہ الا اللہ، چند 100 مرتبہ روزانہ ضرور پڑھیں، جبکہ ایسے مسلمان بھی موجود ہیں جو رمضان کے دنوں میں روزانہ 10,000 مرتبہ کلمہ شریف پڑھ لیتے ہیں۔ نمبر 2، استغفار کی کثرت کی جائے، یعنی استغفر اللہ کی کثرت کی جائے۔ نمبر 3، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جنت کے طلبگار ہوں، اور نمبر 4، جہنم سے آزادی کے لیے خوب دعائیں کی جائیں۔ آخری 2 کام ایسے ہیں کہ جن کے بغیر ہمارا گزارا ہی نہیں، نہ صرف رمضان المبارک میں بلکہ تمام ایام میں ان 2 باتوں کی دعا کثرت سے کرنی چاہیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعائے التجا ہے کہ ہمیں رمضان المبارک کا صحیح طریقے سے ادب و احترام کرنے، عبادات کی کثرت کرنے اور
خوب نیکیاں حاصل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمایا، آمین یا رب العالمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔